गांव के किनारे पर एक पुरस्कार खेत पड़ा हुआ था जो देखने में तो आम लगता था, लेकिन उसकी कहानी बिल्कुल अनोखी थी। ये खेत हर मौसम में सरसब्ज और शादाब रहता, चाहे आसपास के तमाम खेत खुश्क ही क्यों ना हो। उसकी मिट्टी में अजीब सी चमक थी, जैसे वो किसी जादुई ताकत से सैराब होती हो। गांव के बुजुर्ग अक्सर नई नस्ल को उस खेत के बारे में खबरदार करते। ये जिन्नात का खेत है, यहाँ कोई हल ना चलाए या बीज बोने की कोशिश ना करे, वरना जिन्नात नाराज हो जाएंगे। कई दिहाइयों से ये रिवायत चली आ रही थी और लोग खौफ की वजह से उस खेत से दूर ही रहते। लेकिन एक गरीब किसान की 14 साला बेटी नूर, जो अपनी हिम्मत और जहानत के लिए मशहूर थी, एक दिन उसने खेत की तरफ देखते हुए सोचा, अगर ये खेत इतना जरखेज है तो क्यों ना उससे फ़ायदा उठाया जाए। हमारी भैंसें कमज़ोर हो रही हैं क्योंकि उनके लिए चारा नहीं है। उसकी माँ ने जब ये बात सुनी तो घबरा कर कहा, बेटी वहाँ मत जाना। बुजुर्ग कहते हैं कि जिन्नात ने एक किसान को उस खेत में हल चलाते देखा तो अगले दिन वो गुमशुदा था। लेकिन नूर ने अपनी माँ के कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी, अम्मी मैं सिर्फ घास काटूंगी, मैं किसी को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। और फिर एक सुबह जब सूरज की पहली किरण नमूदार हुई, नूर ने अपनी छोटी सी दराती उठाई और जिन्नात के खेत की तरफ चल पड़ी। उसके कदम जुर्रत से उठ रहे थे, लेकिन दिल में एक अजीब सी घबराहट भी थी। क्या वाकई वहां जिन्नात रहते थे? अगर वो गुस्से में आ गए तो क्या होगा? लेकिन फिर उसने अपनी भूखी भैंसों का तसव्वुर किया और कदम बढ़ा दिए। जैसे ही वो खेत के करीब पहुंची, हवा में एक खुशबू तैरने लगी, ऐसी महक जो उसने पहले कभी महसूस नहीं की थी। घास के पत्ते चमक रहे थे, जैसे उन पर शबनम के बजाय हीरे जड़े हों। नूर ने गहरी सांस ली और दराती से घास काटनी शुरू कर दी। पहले ही वार में उसे महसूस हुआ कि ये घास आम घास से कहीं नरम और रेशमी है। लेकिन अभी वो चंद मिनट ही काम कर पाई थी कि अचानक रुक जाओ, एक घंटी जैसी आवाज़ गूंजी। नूर ने चौंक कर सर उठाया, लेकिन सामने कोई नहीं था। फिर उसने महसूस किया कि उसका दामन खींच रहा है। नीचे देखा तो एक छोटा सा हल्की सी चमकती हुई मखलूक उसकी तरफ गुस्से से देख रही थी। नूर ने नीचे झुककर देखा तो उसकी सांस रुक सी गई। उस चमकदार मखलूक का कद तो सिर्फ एक बालिश पर था, लेकिन आंखों में ऐसी आग थी कि नूर का दिल धक से हो गया। वो वजूद अपने छोटे छोटे हाथों से नूर की दराती पकड़ने की कोशिश कर रहा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? वो चीखा। उसकी आवाज़ में बिजली जैसी कड़क थी। ये हमारा मुकद्दस बाग है। इंसानों ने सदियां पहले वादा किया था कि यहाँ कोई कदम नहीं रखेगा। नूर का गला खुश्क हो गया। वो कुछ बोलती उससे पहले ही उस छोटे जिन ने अपनी उंगलियां चटकाई और अचानक नूर के चारों तरफ धुएं का एक घेरा बन गया। जब धुआं चटा तो वो खुद को एक अजीब सी जगह पर पाई, एक शीशे जैसी शफाफ गार में जहां दीवारें अंदर से रोशनी फेंक रही थी। सामने एक छोटा सा तख्त पड़ा था जिस पर वही चमकदार जिन बैठा था। अब उसके साथ मजीद 10-12 इसी तरह के छोटे छोटे जिन खड़े थे। सबकी नजरें नूर पर जमी हुई थी। सजा दो, सजा दो, वो चीख रहे थे। लेकिन अचानक एक गहरी धीमी आवाज गूंजी, खामोश। तमाम जिन फौरन खामोश हो गए। गार के अंदर से एक लंबा सफ़ेद दाढ़ी वाला जिन नमूदार हुआ। उसके सर पर सोने का ताज था और हाथ में चांदी की छड़ी। वो नूर के करीब आया और उसके चेहरे को गौर से देखने लगा। तुम डरी हुई नहीं हो? उसने हैरत से पूछा। नूर ने अपने कांपते हुए होंठ समेटे और हिम्मत करके जवाब दिया, जनाब, मैं सिर्फ अपनी भैंसों के लिए थोड़ी सी घास काटी थी। हम गरीब हैं, हमारे पास और कोई चारा नहीं। ताज पहने जिनकी आंखों में एक अजीब सी चमक आई। उसने अपनी छड़ी जमीन पर मारी तो एक झटका लगा और नूर ने खुद को एक नई जगह पर पाया। एक शानदार बाग जहाँ हर तरफ फूल खिले थे। ताज वाला जिन अब भी उसके सामने खड़ा था। तुम्हारी बेखौफी ने मुझे मुतासिर किया है, उसने कहा, लेकिन हमारे कवानीन के मुताबिक तुम्हें सज़ा मिलनी चाहिए या फिर हमारे लिए एक काम करना होगा। नूर ने दिल ही दिल में सोचा, क्या ये जिन उसे किसी खतरनाक काम पर भेजना चाहता है? क्या वो कभी अपने घर वापस जा पाएगी? नूर ने घबराहट में अपने घर की यादें ताज़ा किए, माँ की फिक्र, भैंसों की भूख और अब ये अजीबो गरीब सूरत हाल। उसने बादशाह की आंखों में झांका। वहाँ गुस्से के बजाय पुरस्कार चमकती। क्या
کیا کام کرنا ہوگا؟ نور نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا۔ جن بادشاہ نے اپنی چاندی کی چڑی سے ہوا میں ایک دائرہ بنایا، فضا میں پانی کی طرح لہریں اٹھی اور ایک منظر ابھر آیا۔ ایک نوجوان جن، نور کی ہی عمر کا، ایک کرسٹل کے پنجرے میں قید نظر آ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر عجیب سی نیلی روشنی تھی۔ میرا بیٹا شہزادہ دراب، بادشاہ نے درد بھری آواز میں کہا۔ انسانی دنیا کے ایک جادوگر نے اس پر لعنت ڈال دی ہے۔ صرف ایک معصوم انسان ہی اس لعنت کو توڑ سکتا ہے۔ نور نے پنجرے کی طرف دیکھا۔ شہزادے کی آنکھوں میں ایک التجا تھی۔ اس کے ہاتھوں پر عجیب سی سیاہ رگیں ابھری ہوئی تھی، جیسے کوئی تاریکی اس کے اندر صلاحیت کر گئی ہو۔ میں کیا کر سکتی ہوں؟ نور نے پوچھا۔ بادشاہ نے اپنی داڑھی سہلاتے ہوئے کہا، تمہیں انسانوں کی دنیا میں ایک خاص پھول لانا ہوگا، شب بوئے مقدس۔ یہ صرف اس غار میں ملتا ہے جہاں سورج کی کرنیں کبھی نہیں پہنچتی۔ نور کے ذہن میں سوالوں کا طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا وہ اس خطرناک کام کے لیے تیار ہے؟ اگر وہ ناکام ہو گئی تو کیا ہوگا؟ کیا جن واقعی اس پر بھروسہ کر رہے ہیں یا یہ کوئی چال ہے؟ اگر میں یہ پھول لے آؤں تو؟ بادشاہ نے سنجیدگی سے جواب دیا، تمہاری نسلوں تک کے لیے ہمارا قید تمہارے خاندان کی خدمت میں ہوگا۔ تمہاری بھینسیں کبھی بھوکی نہیں رہیں گی۔ ایک لمحے کے لیے نور نے اپنے گاؤں کا تصور کیا، ہری بھری گھاس، موٹی تازی بھینسیں، خوشحال گھرانہ۔ پھر اس نے شہزادہ دراب کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں امید کی ایک چنگاری تھی۔ میں کوشش کروں گی، نور نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ بادشاہ نے مسکراتے ہوئے اپنی چھڑی ہلائی۔ اچانک نور کے گلے میں ایک چاندی کا پینڈنٹ لٹک گیا، جس کے اندر ایک نیلا ستارہ جلملا رہا تھا۔ یہ تمہاری رہنمائی کرے گا، اور یاد رکھو، بادشاہ نے اسٹرک آواز میں کہا، تمہارے پاس صرف ایک رات کا وقت ہے۔ طلوع آفتاب سے پہلے واپس آ جانا، ورنہ… اس کے الفاظ ختم ہونے سے پہلے ہی نور نے خود کو ایک تاریک جنگل کے درمیان پایا۔ ہوا میں ایک عجیب سی گھنٹی کی آواز گونج رہی تھی، اور اس کے گلے کا پینڈنٹ ہلکی نیلی روشنی خارج کر رہا تھا۔ نیلے پینڈنٹ کی روشنی میں نور نے اپنے ارد گرد دیکھا۔ گھنا جنگل ایسا تھا جیسے کبھی سورج کی کرنیں یہاں تک نہ پہنچی ہو۔ درختوں کے تنے سیاہ اور چپچپے تھے، جیسے کسی نے انہیں قطران سے رنگ دیا ہو۔ ہوا میں ایک زہریلی خوشبو تھی جو سانس لینے کو مشکل بنا رہی تھی۔ پینڈنٹ کی روشنی نے ایک پتلی سی پگڈنڈی کو روشن کیا۔ نور نے قدم بڑھایا تو زمین سے عجیب سی سرسراہٹ سنائی دی۔ جھک کر دیکھا تو اس کے خون جم گئے۔ زمین پر کالے رنگ کے سانپ نما پودے تھے جو ہر قدم کے ساتھ حرکت کرتے تھے۔ آہ! ایک پودے نے اس کے پاؤں کو چھو لیا۔ نور نے محسوس کیا جیسے اس کی ٹانگ میں آگ لگ گئی ہو۔ وہ گرنے ہی والی تھی کہ پینڈنٹ سے ایک تیز نیلی چمک نکلی اور وہ پودا راکھ ہو گیا۔ یہ پینڈنٹ مجھے بچا رہا ہے؟ نور نے حیرت سے سوچا۔ سفر جاری رہا، ہر قدم پر نئے خوف، جھاڑیوں سے نکلنے والی خون آشام پھول، ہوا میں تیرتے ہوئے عجیب چہرے، دور سے آتی ہوئی کسی کے رونے کی آوازیں۔ پھر اچانک پینڈنٹ کی روشنی تیز ہو گئی۔ سامنے ایک کٹا ہوا پہاڑ نظر آیا جس کے درمیان سے ایک تنگ راستہ گزر رہا تھا۔ راستے کے شروع میں پتھر پر لکھا تھا، جو اندر جائے گا اپنی سب سے قیمتی یاد کھو دے گا۔ نور نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ واپسی کا راستہ غائب ہو چکا تھا۔ جنگل کی تاریکی اس کی طرف بڑھ رہی تھی، جیسے کوئی زندہ چیز۔ اس کے پاس صرف ایک ہی راستہ تھا۔ امی، ابا، مجھے معاف کرنا، اس نے دل ہی دل میں دعا مانگی اور غار کے منہ میں قدم رکھ دیا۔ ایک ہولناک چیخ نے فضا کو ہلا دیا۔ نور نے محسوس کیا جیسے کوئی اس کے ذہن سے کچھ کھینچ رہا ہو۔ اس کے سامنے تصویریں گھومنے لگی۔ گھر کی پہلی یاد غائب، بچپن کی پسندیدہ کھلونا مٹ گیا، ماں کے چہرے کی شکل دھندلا گئی۔ نہیں، یہ مت لو! نور نے چیخ کر پینڈنٹ کو تھام لیا۔ نیلی روشنی نے پورے غار کو منور کر دیا۔ دیواروں سے عجیب سی چیخیں بلند ہوئی۔ نور نے دوڑنا شروع کیا، سیدھی سیدھی، جب تک کہ وہ دوسری طرف نہ نکل آئی۔ سامنے ایک جھیل تھی جس کا پانی بالکل سیاہ تھا۔ اس کے وسط میں ایک چھوٹا سا ٹاپو تھا جہاں ایک ہی پھول کھلا تھا، شب بوئے مقدس۔ اس کی پنکھڑیاں چاند کی طرح چمک رہی تھی، لیکن جھیل میں کچھ تیر رہا تھا، کوئی بڑی سی چیز۔
स्याह पानी की सतह पर अचानक लहरें उठने लगी। नूर ने पीछे हटते हुए देखा। झील के दरमियान एक भयानक शक्ल उभर रही थी। लंबे गीले बाल, जिसके नीचे चमकती हुई सब्ज आंखें थी। ये कोई औरत थी, लेकिन उसका निचला हिस्सा मछली की मानिंद था। इंसानी लड़की, उसने खुरदरी आवाज में कहा, ये पुल मेरे हिफाजत में है। क्या तुम अपनी आवाज के बदले में उसे लेना चाहोगी? नूर ने अपना गला खंगारा। वो अभी तक बोल सकती थी, लेकिन क्या ये कोई चाल थी? मेरी आवाज? झील की रखवाली ने अपने लंबे नाखून से पानी को छुआ। पानी में तस्वीरें उभरने लगी। नूर गांव में अपनी भैंसों को बुलाती है, लेकिन उसके मुंह से कोई आवाज़ नहीं निकलती। माँ उसे घूर कर देखती है जैसे कोई अजनबी हो। सिर्फ एक गाने की आवाज़, रखवाली ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हारी मीठी आवाज़ जो तुम्हारी माँ को नींद सुलाती थी। नूर के दिल पर बिजली सी गिरी। क्या ये वो याद थी जो उसने गार में खो दी? उसे अब अपनी माँ की गोद में गीत गाते हुए याद नहीं आ रहा था। अगर मैं ये दे दूँ तो क्या मैं पुल ले जा सकती हूँ? रखवाली ने सर हिलाया। नूर ने गौर से सोचा। उसकी आवाज़ के बगैर जिंदगी। लेकिन फिर शहजादा दुराब की तकलीफ दे तस्वीर जहन में उभरी। उसके साथ साथ उसका वादा भी। खेत, भैंसे, खानदान की खुशहाली। लीजिए, नूर ने अपनी बंद आंखों के साथ कहा। एक अजीब सी ठंडक उसके गले से नीचे उतर गई। जब उसने आंखें खोली तो रखवाली गायब थी और शबे बुए मुकद्दस उसके कदमों में पड़ा था। उसने फूल उठाया। वो गर्म था, जैसे कोई जिंदा चीज़। लेकिन अब एक नया मसला, वापसी का रास्ता। पेंडेंट की रोशनी मांद पड़ चुकी थी। नूर ने अपनी आवाज़ आजमानी चाही। कुछ भी नहीं, सिर्फ खामोशी। अचानक झील का पानी हिलने लगा। नीचे से एक सफ़ेद कश्ती उभरी जिस पर जिन बादशाह खड़ा था। तुमने मेरा इम्तहान पास कर लिया, उसने कहा। अब आओ, हमें जल्दी है। सूरज निकलने में सिर्फ चंद ही लम्हात बाकी है। नूर कश्ती पर चढ़ गई। जैसे ही कश्ती हरकत में आई, उसने देखा पानी के नीचे हजारों चेहरे उन्हें देख रहे थे और सबके सब नूर जैसे थे। कश्ती तेजी से स्याह पानियों पर सरकती चली जा रही थी। नूर ने झील के नीचे मौजूद अपनी ही शक्ल के लाखों चेहरों को देखकर कांपते हाथों से पेंडेंट को थाम लिया। जिन बादशाह ने उसके खौफ को भांपते हुए कहा, ये सब वो लड़कियां हैं जो कभी यहाँ तक पहुंची थी मगर वापस ना जा सकी। नूर के रोंगटे खड़े हो गए। उसने अपनी गुमशुदा आवाज़ की तरफ देखा। क्या वो भी हमेशा के लिए उन्हीं चेहरों में शामिल हो जाएगी? कश्ती किनारे लगते ही जिन बादशाह ने नूर का हाथ पकड़ा और उसे एक सुरंग में खींच लिया। अंधेरे में उनके कदमों की आवाज़ गूंज रही थी। सामने से हल्की सी सुर्ख रोशनी आ रही थी। देखो, बादशाह ने इशारा किया। सूरज का पहला किनारा उफक से नमूदार हो रहा था। नूर ने अपनी मुट्ठी में फूल को मजबूती से भींच लिया। उसकी पंखुड़ियां गिरना शुरू हो गई थी। जल्दी करो, बादशाह चीखा। वो दोनों शहजादा दुराब के पिंजरे तक पहुंचे। नूर ने लरजते हाथों से फूल पिंजरे पर बढ़ाया। अचानक नीली चमक ने पूरे महल को रोशन कर दिया। शहजादे के हाथों के स्याह रगें गायब हो गई। वो खड़ा हुआ और पिंजरे की सलाखें पिघलने लगी। लेकिन तब ही महल की दीवारें गिरना शुरू हो गई। जिन बादशाह ने नूर को धक्का दिया। वापस जाओ, इंसानी दुनिया और जिनों की दुनिया का दरमियानी रास्ता बंद हो रहा है। नूर ने अपने आप को एक सुरंग में गिरता महसूस किया। नीचे और नीचे। फिर अचानक वो जिनों के खेत में गिर पड़ी थी। उसके हाथ में अभी भी शबे बुए मुकद्दस का एक पत्ता था जो हवा में तहलील हो रहा था। और फिर उसने महसूस किया उसके गले में एक इर्ताश। आ आ एक धीमी सी आवाज़ उसके हलक से निकली। उसकी आवाज़ वापस आ रही थी। नूर अपने घुटनों के बल खेत में बैठी हुई थी। उसके होंठों पर एक धीमी सी लर्जिश थी। उसने अपनी आवाज़ को आजमाने की कोशिश की। फिर अचानक अम्मी, ये दो टुकड़े अल्फाज उसके गले से निकले तो नूर की आंखों में आंसू चमक उठे। उसकी आवाज़ वापस आ रही थी, लेकिन अभी तक पूरी तरह नहीं। ज़मीन पर हाथ रखते हुए उसने महसूस किया कि मिट्टी गर्म हो रही है। धमाके की सी आवाज़ आई। सामने की ज़मीन फटी और एक छोटा सा जिन बाहर निकला। वही जिसने पहले दिन नूर को डांटा था, लेकिन अब उसके चेहरे पर गुस्सा नहीं बल्कि इज्जत थी। उसने अपने चमकदार हाथों से एक पेचीदा अलामत बनाई।
تم نے ہمارے شہزادے کو بچایا، جن نے گہری آواز میں کہا۔ اب ہمارا وعدہ۔ اس نے اپنے ہاتھ زمین پر مارے، فوراً کھیت کی گھاس میں چمکدار شبنم کے قطرے جگمگانے لگے، زمین سے ہلکی سی نیلی روشنی پھوٹنے لگی، ہوا میں خوشبو پھیل گئی جیسے کسی نے لاکھوں پھول کھلا دیے ہوں۔ نور نے حیرت سے دیکھا کہ اس کے پاؤں کے پاس ایک ننھا سا پودا اگ آیا تھا جس پر چاندی کے رنگ کا ایک پھول کھلا ہوا تھا۔ یہ لو، جن نے کہا، ہماری دوستی کی نشانی، جب بھی تمہیں مدد چاہیے اس پھول کو چھوا کرنا۔ گھر واپس آتے ہوئے نور نے محسوس کیا کہ اس کی آواز بتدریج واپس آ رہی ہے۔ گھر کے قریب پہنچتے ہی اس نے اپنی ماں کو دروازے پر کھڑے دیکھا، آنکھوں میں خوف اور غصہ تھا۔ کہاں تھی تم؟ پوری رات گھر نہیں آئی، ماں نے ڈانٹا۔ نور نے اپنا بستہ کھولا جس میں چمکدار گھاس بھری ہوئی تھی۔ امی، میں… اس کی آواز مکمل طور پر واپس آ چکی تھی۔ میں نے جنوں کے ساتھ دوستی کر لی ہے۔ اگلے کچھ دنوں میں نور کی بہن سے موٹی تازی ہو گئی۔ کھیت ہر موسم میں سرسبز رہنے لگا۔ گاؤں والے حیران تھے کہ کیسے ایک غریب کسان کی بیٹی کے پاس ہمیشہ تازہ دودھ اور مکھن ہوتا ہے۔ لیکن سب سے عجیب بات یہ تھی کہ جب بھی چاند نیلا ہوتا، نور کھیت کے کنارے بیٹھ کر ایک عجیب سی دھن گنگناتی، اور اگر کوئی قریب سے دیکھتا تو محسوس کرتا جیسے ہوا میں چھوٹے چھوٹے چمکدار وجود اس گیت پر ناچ رہے ہوں۔ پورے چاند کی نیلی روشنی میں نور کھیت کے کنارے بیٹھی اپنی نئی گیت گا رہی تھی۔ ہوا میں جھومتے چمکدار وجود اس کے ارد گرد چکر لگا رہے تھے جیسے کوئی خفیہ رقص ہو رہا ہو۔ اچانک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا، سامنے کی فضا میں ایک چمکدار دھند چھا گئی۔ نور نے اپنے گلے کے پینڈنٹ کو تھاما، وہ گرم ہو رہا تھا۔ شہزادہ دراب، نور کے ہونٹوں پر نام آیا۔ دھند میں سے ایک بلند قامت شخصیت ابھری، وہی شہزادہ جسے نور نے لعنت سے آزاد کرایا تھا، لیکن اب بالکل مختلف۔ اس کی آنکھیں اب بھی نیلی تھی، لیکن اب وہ روشنی پھیلاتی تھی۔ شہزادہ دراب نے خاموشی سے نور کے پاس آ کر کہا، تم نے وہ کر دکھایا جو صدیوں سے ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ اس نے اپنی ہتھیلی پر سے ایک چھوٹا سا نیلا بیج ظاہر کیا۔ یہ لو، ہماری دوستی کا پہلا بیج، اسے اپنے گھر کے آنگن میں بو دو۔ نور نے بیج لیا، اسے محسوس ہوا جیسے کوئی گرمی اس کی انگلیوں سے ہوتی ہوئی دل تک پہنچ گئی ہو۔ اچانک بیج سے ایک ننھا پودا نکلا جو دیکھتے ہی دیکھتے ایک شاندار درخت بن گیا۔ یہ درخت ہمارے مستقبل کی علامت، شہزادے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جس دن یہ پھل دے گا، انسان اور جن کی دنیائیں ہمیشہ کے لیے جڑ جائیں گی۔ ماں کی آواز آئی، نور دیکھو تو ہمارے آنگن میں کیا کھلا ہے۔ نور نے مڑ کر دیکھا تو سارا گاؤں درخت کے گرد جمع تھا۔ بزرگوں کی آنکھوں میں آنسو تھے، بچوں کے چہرے پر حیرت، اور ایک چھوٹی سی بچی نے نور کا ہاتھ پکڑ کر کہا، آؤ ہم سب مل کر ایک کہانی گڑھیں۔ اور اس طرح ایک نئی داستان کا آغاز ہوا۔